अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर मकसद से होंगे। अल्लाह पाक से दुआ है आप लोग सेहतमंद और तंदुरुस्त रहें। दोस्तों तो आइए सुनते हैं सैयद अमीनुल कादरी साहब का बयान, जो खास अहम रखता है बयान मुसलमानों के लिए, हम सब के लिए। तो दोस्तों आइए हम आप और आप मिलके उस बयान को सुनते हैं और उस पर अमल करते हैं। अल्लाह पाक से दुआ है कि हम सबको सेहतमंद और तंदुरुस्त रखे और इस बयान पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तो आइए इस बयान को हम लोग देखते हैं और उसको समझते हैं इस बयान में क्या है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, इंसान को अल्लाह जब कोई नेमत देता है, इंसान को अल्लाह जब कोई ताकत देता है, इंसान को अल्लाह तबारक व ताला जब किसी नेमत से नवाजता है, तो अल्लाह तबारक व ताला नेमत देने के बाद वो नेमत देने वाला खुदा एक कंडीशन रखता है कि नेमत पाने के बाद अगर तुम मेरी नाफरमानी नहीं करोगे, कंडीशन ये है, नेमत पाने के बाद अगर तुम मेरी नाफरमानी नहीं करोगे तो मैं नेमत में इजाफा कर दूंगा, नेमत को बढ़ा दूंगा। कुरान उस मजमून को यूं बयान करता है, लइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम, कि जब तुम मेरी नेमतों पे शुक्र करोगे, तो शुक्र का मतलब सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह कहना नहीं है, बल्कि शुक्र का मतलब ये है कि जब अल्लाह तुम्हें नेमत दे तो उस नेमत का तुम मिसयूज न करो, ये शुक्र है, तुम उसका गलत इस्तेमाल न करो, ये शुक्र है। और अगर इंसान नेमत पाने के बाद जब उस नेमत का मिसयूज करता है, गलत इस्तेमाल करता है, अल्लाह की नाफरमानी करता है, तो फिर अल्लाह उस नेमत को बहुत दिनों तक तुम्हारे पास रहने नहीं देता, बल्कि अल्लाह उस नेमत को छीन लेता है। नेमतों में बहुत सी नेमत है। माल अल्लाह की अता है, माल अल्लाह रब्बुल इज्जत की बहुत बड़ी अता है। माल होता है तो इंसान सदका भी देता है, माल होता है इंसान हज भी करता है, माल होता है इंसान मस्जिदें भी बनाता है, माल होता है इंसान मदरसे भी बनाता है। गर्ज के माल को बुरा समझते हैं, मैं समझता हूँ कि गालिबन उनको मुकम्मल तौर पर इस्लाम की तालीमात पर उनकी नजर नहीं है, इसलिए वो माल को बुरा समझते हैं। अगर माल बुरा होता तो उस्मान गनी इसी माल से 2 मरतबा जन्नत क्यों खरीदते। आप जानते हैं कि माल, अल्लाह अकबर, अगर फिरौन के पास गया तो उसने फिरौन को जहन्नम का कुंदन बना दिया, जहन्नम का ईंधन बना दिया। अल्लाह अकबर, जहन्नम का ईंधन बना दिया, कुंदन क्या बनता, ईंधन बना दिया। नमरूद के पास गया, उसको जहन्नम का ईंधन बना दिया। बुख्त नस्र के पास गया, उसको जहन्नम का ईंधन बना दिया। शद्दाद के पास गया, उसको जहन्नम का ईंधन बना दिया। लेकिन वही माल जब सैयदना उस्मान गनी के पास आता है तो उस्मान गनी 2 मरतबा उसी माल से जन्नत खरीदते नजर आते हैं। और अल्लाह के रसूल ने किसी सहाबी को वो नहीं फरमाया जो सैयदना उस्मान गनी को फरमाया। जब सरकार उस्मान गनी ने 300 ऊंट माल से भरकर जंग तबूक के मौके पर चंदे के तौर पर इस्लाम को पेश किया, तो मेरे आका ने इरशाद फरमाया, आज के बाद उस्मान कुछ भी करे उसको कोई अमल नुकसान नहीं पहुंचाएगा, उस्मान कुछ भी करे अल्लाह उसको जन्नत ही अता फरमाएगा। अंदाजा फरमाए, ये माल की बरकत है। मेरे भाइयों, माल से आपने जन्नत खरीदी है। इसी तरीके से आका इरशाद फरमाते हैं, मम बना लिल्लाहि मस्जिदन बनल्लाहु लहू बैतन फिल जन्ना, कि जो अल्लाह के लिए मस्जिद बनाता है अल्लाह उसके लिए जन्नत में महल बनाता है। भाइयों बताओ, अगर इंसान के पास माल ना हो तो क्या वो मस्जिद बना सकता है, वो मस्जिद की तामीर कर सकता है? नहीं, हरगिज़ तामीर नहीं कर सकता। इसी तरीके से हज करने जाओ तो हर कदम पे नेकी मिलती है, हज करने वाले के तमाम गुनाह माफ हो जाते हैं। हज करने वाला गुनाह से ऐसे पाक होता है जैसे अभी अपनी माँ के पेट से पैदा हुआ। बताओ, क्या बगैर पैसे के कोई हज कर सकता है? अल्लाह अकबर। इसी
اسی پر آپ قیاس کر لیں۔ اور ایک بات اور سن لیں، میرے آقا فرماتے ہیں صدقہ دیا کرو، اس لیے کہ صدقہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے، صدقہ بری موت سے بچا لیتا ہے، صدقہ انسان کو بری موت سے بچاتا ہے۔ جو چاہتا ہے کہ اللہ اس کو بری موت نہ دے اور بری موت سے اس کی حفاظت ہو، تو آقا ارشاد فرماتے ہیں ایک ہاتھ سے صدقہ دو تو دوسرے ہاتھ کو خبر بھی مت ہونے دو۔ مال نہیں ہوگا تو کیا انسان صدقہ دے گا؟ تو یہ مال بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے۔ اسی طریقے سے دوسری نعمت یہ جان اور جوانی جس کو کہتے ہیں، یہ بھی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اللہ اکبر۔ لیکن اب آئیے میں آپ کے سامنے ان دونوں نعمتوں کا ذکر کرنے کے بعد اب آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، مال سب چاہتے ہیں لیکن اللہ اکبر جب مال آتا ہے تو مال کا مس یوز کیا جاتا ہے، مال کا غلط استعمال کیا جاتا ہے۔ قرآن کہتا ہے ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، کہ اللہ نے مومنوں کی جان کو، مومنوں کے مال کو جنت کے بدلے خرید لیا ہے۔ اب آپ سب کی توجہ چاہتا ہوں، پتا چلا ہماری جان ہماری نہیں ہے، ہمارا مال ہمارا نہیں ہے، جان بھی اللہ کی ہے، مال بھی اللہ کا ہے۔ اور اللہ اکبر، آج کل کے مسلمان اللہ اگر مال دیتا ہے تو مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی بجائے، گھبرائیے گا مت، میں کوئی چندے کی تمہید نہیں باندھ رہا ہوں، میں صرف آپ کے دلوں کی تطہیر کے لیے، آپ کی افکار کی تطہیر کے لیے کچھ پیغام پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ اکبر، آج کے مسلمانوں کے پاس جب مال آتا ہے، آج کے مسلمانوں کے پاس جب جوانی آتی ہے تو مال اور جوانی کا مس یوز کتنا ہو رہا ہے۔ اللہ اکبر، آج پوری دنیا کے اندر جتنے جرائم، جتنے پاپ قوم مسلم کر رہی ہے، اتنے جرائم دنیا کی کوئی قوم کرتی نظر نہیں آتی۔ کتنے افسوس کی بات ہے، میں دلیل کے ذریعے سے اس کو ثابت کروں گا۔ اسی ہندوستان میں دیکھ لیں، ہندوستان کے اندر اللہ اکبر رمضان شریف کی کوئی اہمیت کیا دوسری قوموں کے نزدیک ہے؟ ہرگز نہیں۔ رمضان شریف کی اہمیت صرف مسلمانوں کے نزدیک ہے، دوسری قومیں رمضان شریف کا احترام نہیں کرتی، اس کی عزت نہیں کرتی، بہتوں کو تو پتا بھی نہیں کہ رمضان شریف کیا ہے۔ لیکن ایک بات پر ہمیشہ غور کرنا، توجہ کرنا، ایک بات پر ہمیشہ غور کرنا کہ اللہ اکبر جتنی نئی فلمیں آتی ہے، کوئی بھی نئی فلم رمضان شریف کے اندر نہیں آتی ہے، یا تو رمضان شریف سے پہلے آتی ہے یا تو رمضان شریف کے بعد آتی ہے۔ آپ ہمیشہ غور کرنا، کوئی بھی نئی فلم آپ کو کبھی رمضان شریف میں، ہندوستان کی بات کر رہا ہوں جہاں مسلمان لوگوں کے کہنے کے مطابق صرف 25 کروڑ مسلمان ہیں، آپ مجھے بتائیں دنیا دوسری قومیں ہم سے 4 گنا زیادہ، یعنی دوسری قومیں 100 کروڑ ہے اور ہم ہندوستان میں لوگوں کے کہنے کے مطابق، حالانکہ اگر سچائی سے گنا جائے تو الحمدللہ ہم 30 کروڑ سے بھی زیادہ اس ملک کے اندر، اس ملک میں ہم 30 کروڑ سے بھی زیادہ، لیکن چلیں جو لوگ کہتے ہیں وہی کہتا ہوں، 25 کروڑ مسلمان اس دنیا، اس ہندوستان میں رہتے ہیں، 100 کروڑ دوسرے سب مل کر کے رہتے ہیں۔ آپ سے پوچھتا ہوں رمضان شریف میں نئی فلم کیوں نہیں آتی ہندوستان میں؟ رمضان شریف سے پہلے ہی کیوں آتی ہے؟ رمضان شریف کے بعد ہی کیوں آتی ہے؟ اس لیے کہ ان کی سروے رپورٹ یہ ہے کہ جو بھی فلم ہٹ ہوتی ہے، جو بھی فلم کامیاب ہوتی ہے، وہ صرف مسلمانوں کے دیکھنے سے کامیاب ہوتی ہے۔ یعنی جتنا زیادہ ہندوستان میں مسلمان فلم دیکھتا ہے اتنا دنیا کا کوئی مذہب کا انسان نہیں دیکھتا۔ ہر مذہب کا آدمی زیادہ سے زیادہ سیٹرڈے یا سنڈے کو فلم دیکھنے جاتا ہے، لیکن یہ مسلمان ہے۔ اللہ اکبر، بتاؤ مسلمانوں، احساس کرو، جس قوم کے پاس قرآن نہیں وہ صرف چھٹی کے دن فلمیں دیکھتے ہیں، اور جس قوم کے پاس قرآن ہے، جس قوم کے پاس رحمان کا رشتہ ہے، جس قوم کے پاس آمنہ کے لال محمد الرسول اللہ جیسا نبی ہے، وہ قوم کس قدر فلموں میں ڈوب گئی، کس قدر وقت کا مس یوز کر رہی ہے، وقت کا غلط استعمال کر رہی ہے، جوانی کا غلط استعمال کر رہی ہے، دولت کا غلط استعمال کر رہی ہے، کہ فلمیں سب سے زیادہ کوئی دیکھ رہا ہے تو وہ قوم مسلم ہے، جوا سب سے زیادہ کوئی کھیل رہا ہے تو وہ قوم مسلم ہے، نشہ سب سے زیادہ اگر کسی کے محلے میں ہے تو وہ قوم مسلم ہے۔ عورتوں پر اللہ اکبر گندی نگاہ کے حوالے سے جتنا زیادہ بگاڑ ہمارے معاشرے میں ہے شاید ہی کسی کے معاشرے میں ہو، مگر سن لو اور اچھی طرح سن لو، آج کل کے نوجوان لڑکے یا دولت مند لوگ یہ سوچتے ہیں مولوی
मौलवी साहब आपको क्या पड़ी है, आप दौलत हमारी है, माल हमारा है, जवानी हमारी है, ताकत हमारी है, अगर हम बुरे काम करते हैं आपका क्या बिगड़ता है, हमारा क्या बिगड़ता है? सुन लो, अल्लाह और रसूल ने जिम्मेदारी दी है कौम के उलमा को, कौम के दानिश्वरों को, अल्लाह के रसूल के सच्चे उम्मतियों को, कि बल्कि हर मोमिन को ये जिम्मेदारी है, जब तुम बुराई को देखो उसे रोको, जबान से रोको, बल्कि पहले तो हाथ से रोको, ताकत से रोको, जबान से रोको, और अगर जबान से भी नहीं रोकते तो कम से कम दिल में बुरा जानो, और जो दिल में बुराई को बुरा जानता है ये उसके कमजोर ईमान की अलामत है। अब मुझे बताओ, जब तुम बुराई को बुरा जानोगे तो ये कमजोर ईमान की अलामत है, और जो बुराई को बुरा भी ना जाने तो क्या उसका ईमान चला तो नहीं गया, उसके ईमान का तोता उड़ तो नहीं गया, ईमान का परिंदा उड़ तो नहीं गया। अब मुझे बताओ मेरे भाइयों, आप कहते हैं माल मेरा है, तकलीफ आपको क्या है, जान मेरी है, तकलीफ आपको क्या है? तो सुन लो, अच्छी तरह सुन लो, कुएं में गिरने वाले को बचाने की जिम्मेदारी देखने वाले पर है कि नहीं है? सड़क हादसे में अगर कोई बस से टकराने जा रहा हो तो बोलो बचाना अखलाकी फरीजा है कि नहीं है? अरे नादान, बस से टकराएगा तो उतना नुकसान नहीं होगा, अल्लाह अकबर, कुएं में गिरेगा उतना नुकसान नहीं होगा, रब्बुल इज्जत की नाफरमानी करेगा तो इतना बड़ा नुकसान होगा कि उस नुकसान से तुझे कोई नहीं बचा सकता। आओ आपको बताऊं, दौलत और जवानी का मिसयूज करने वालों, गलत इस्तेमाल करने वालों, वो अल्लाह है, ताकत वाला, कुव्वत वाला, जो देना जानता है तो छीनना भी जानता है। दौलत के नशे में खुदा की नाफरमानी करने वालों, जवानी के नशे में अल्लाह की नाफरमानी करने वालों, मेरा अल्लाह इरशाद फरमाता है, इन्ना बत्श रब्बिका लशदीद, तेरे रब की पकड़ बड़ी सख्त है, तेरे रब की पकड़ बड़ी सख्त है। सुन लो, ये दुनिया के अंदर जो बड़ी बड़ी खबीस बीमारियां आती है वो गुनाहों की वजह से